हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद आप सबको बरकत दे। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावंद एक बार फिर से मुझे और आपको मौका बख्शा ताकि हम सब मिलकर खुदावंद के नाम को जलाल दे सकें। बड़ा ही खूबसूरत टॉपिक आज का मेरे अजीजों, शिकारियों के दरमियान शिकार। सो आए मेरे साथ निकालें खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में से मत्ती रसूल की अंजील है, उसका 10वां बाब और 16वीं आयत की मैं आपके सामने तलावत करूँगा। सो खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में यूँ लिखा है, देखो मैं तुमको भेजता हूँ गोया भेड़ों को भेड़ियों के बीच में। पर सांपों की मानिद होशियार और कबूतरों की मानिद बेअज़ार बनो। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जरा हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। यहाँ पर मेरे अजीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों से बातचीत करते हुए नज़र आते हैं, उन्हें मशवरा देते हुए नज़र आते हैं और खुदावंद यीशु मसीह उनको बताते हैं कि इस दुनिया में रहते हुए जब तुम मेरे कलाम की इस अंजील की मुनादी करोगे, मेरे नाम की गवाही दोगे, तो गवाही देने के सबब से, अंजील की मुनादी करने के सबब से जो नतीजा अख्ज़ होगा, जो तुम्हें चीज़ें फेस करनी पड़ेंगी, वो क्या है। सबसे पहली बात वो बताते हैं कि तुम्हारी मुखालफत होगी, लोग तुम्हें बुरा भला कहेंगे, तुम्हें सज़ाएं भी मिलेंगी और जब तुम इस गवाही को दोगे मेरे नाम की और फिर साथ ही साथ तुम इस अंजील की मुनादी करोगे तो तुम्हें अज़ियतें भी दी जाएंगी। और जब ऐसी सिचुएशन हो, सब कुछ ऐसा चल रहा हो, तो उस सूरत में करना क्या है, तुम्हारा रवैया क्या होना चाहिए। तो यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं कि मैं तुम्हें भेजता हूँ भेड़ों को भेड़ियों के दरमियान। सबसे पहली बात, इससे पहले कि हमारा खुदावंद हमें भेजे, सबसे पहले खुदावंद हमें बुलाता है और बुलाने और भेजने के दरमियान का जो वक्त है उसमें खुदावंद हमें सिखाता है। कलाम मुकद्दस में हमें नज़र आता है खुदावंद ने जब अपने बंदा को, बुजुर्ग मूसा को बुलाया, तो इससे पहले खुदावंद उसे बनी इसराइल कौम के दरमियान भेजे। 40 साल तक खुदा ने अपने बंदा को तैयार किया, सिखाया और उसके अंदर एक चरवाहे का दिल पैदा किया। और जब उसे सिखा लिया तो खुदा ने अपने बंदा को, मूसा को, बनी इसराइल कौम के दरमियान भेजा और मूसा की क़यादत में खुदा ने अपनी कौम बनी इसराइल को रिहाई बख्शी। जब हम नए अहदनामा की बात करते हैं तो खुदा ने अपने बंदा पतरस से कहा, मेरे पीछे हो ले, मैं तुझे आदमगीर बनाऊंगा। अब इससे पहले खुदावंद उसे आदमगीर बनाए, खुदावंद ने उसे सिखाया, खुदावंद ने उसे ट्रेन किया और फिर सारे शागिर्दों से कहा, जो आयत मैंने आपके सामने पढ़ी कि मैं तुम्हें भेजता हूं गोया भेड़ों को भेड़ियों के दरमियान। कैसा मिशन है देखें ये खुदावंद का कि शिकार जो है वो शिकारियों के दरमियान है। अगर देखें भेड़ भेड़ियों के दरमियान जाएगी तो वो उसे फाड़ खाएंगे, और खुदावंद यहाँ पर कहता है मैं तुम भेड़ों को भेजता हूँ भेड़ियों के दरमियान। हालांकि खुदावंद ने खुद कहा कि मैं अच्छा चरवाहा हूँ जो अपनी भेड़ों के लिए जान देता हूँ, और यहाँ पर तो खुदावंद खुद अपनी भेड़ों को भेड़ियों के दरमियान भेज रहे। क्या खुदावंद अच्छा चरवाहा नहीं रहा जो अपनी भेड़ों को भेड़ियों के दरमियान भेज रहा है ताकि वो उसे फाड़ खाएं? ऐसा हरगिज़ नहीं। खुदावंद अच्छा चरवाहा है और उसे अपनी भेड़ों के लिए जान दी है। यहाँ पर दरअसल जो बात है वो ये है कि खुदावंद कहता है मैं अपनी भेड़ों को भेड़ियों के दरमियान भेजता हूँ। क्यों? इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं कि वो शिकार हो जाए, शिकारियों के दरमियान जाएं और शिकारी उनको फाड़ खाएं, ऐसा हरगिज़ नहीं। दरअसल हर इंसान जब गुनाह आलूदा ज़िंदगी गुजारता है, वो गुनाह आलूदा ज़िंदगी के अंदर होता है, तो अपनी ज़ात के अंदर, अपनी फितरत के अंदर याद रखे वो एक भेड़िया है, क्योंकि वो गुनाह आलूदा ज़िंदगी गुजार रहा है। और खुदावंद का यहाँ पर ये कहना कि मैं भेड़ों को भेड़ियों के दरमियान भेजता हूँ, इसलिए कि जब भेड़ें जो हैं वो भेड़ियों के दरमियान जाएंगी, आपके रवैये की वजह से, इन भेड़ों के रवैये की वजह से, अंजील की मुनादी की वजह से और सलीब की कुदरत की वजह से,
یہ جو بھیڑیں ہیں، یہ جو بھیڑیے ہیں، وہ بھیڑوں میں تبدیل ہو جائیں گے، کنورٹ ہو جائیں گے. اور خداوند دیکھیں یہاں پر یہ بھی کہتے ہیں کہ میری صلیب کے سبب سے میں ان بھیڑیوں کو انجیل کی منادی کے سبب سے بھیڑیوں کو بھیڑوں میں کنورٹ کرنے کی قدرت رکھتا ہوں. اس لیے یہاں پر خداوند نے کہا کہ میں اپنی بھیڑوں کو بھیڑیوں کے درمیان بھیجتا ہوں. جب میری بھیڑیں، یہ جو لوگ ہیں گناہ آلودہ زندگی گزار رہے ہیں، ان کے درمیان جائیں گے تو جب میری بھیڑوں کے رویہ کو دیکھیں گے، انجیل سنیں گے، انجیل کی منادی سنیں گے، تو جو ان کی گناہ آلودہ زندگی ہے وہ اس سے نکلیں گے اور ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن. یہ خداوند کا یہاں پر مشن ہے. خداوند یاد رکھیں کبھی بھی بھیڑیے کو نہیں بھیجتا، پہلے اس کو بلاتا ہے، پھر اسے سکھاتا ہے، پھر اس کی زندگی کو تبدیل کرتا ہے، پھر جب وہ بھیڑ بن جاتی ہے تو پھر اسے بھیجتا ہے. ہاللیلویہ. تو یہاں پر یاد رکھیں جب بھیڑیں بھیڑیوں کے درمیان جائیں گی تو انہیں خطرات کا بھی سامنا کرنا ہوگا، ان کو خطرہ بھی ہوگا. اور ایسی صورتحال میں جب ایک بھیڑ بھیڑیوں کے درمیان جائے اور اسے خطرہ ہو تو اس صورت میں اس نے کرنا کیا ہے؟ 2 کام کرنا. کلام مقدس میں لکھا ہے جب وہ بھیڑ بھیڑیوں کے درمیان جائے تو اس نے کرنا کیا ہے؟ پہلی بات، اسے سانپ کی مانند ہوشیار رہنا اور کبوتر کی مانند بے آزار. یہ بھولے ورڈ لوگ اکثر بولتے ہیں کبوتروں کی مانند، بھولے نہیں ہیں، یہ بے آزار ہے. آگے چل کے ہم اس کا مطلب بھی سیکھیں گے. تو اس نے 2 کام کرنے ہیں جب وہ بھیڑ بھیڑیوں کے درمیان جائے. پہلے تو اس نے سانپ کی مانند کیا کرنا ہے؟ ہوشیار رہنا. اب آپ کو کوئی نقصان نہ پہنچائے، غور سے سنیے گا یہ بات، آپ کو کوئی نقصان نہ پہنچائے، آپ کو سانپ کی مانند ہوشیار رہنا. آپ سے کسی کو نقصان نہ پہنچے، آپ کو کبوتر کی مانند بے آزار رہنا. اب آپ کو کوئی نقصان نہ پہنچائے، آپ کو سانپ کی مانند ہوشیار رہنا ہے. یاد رکھیں سانپ کی مانند ہوشیار یعنی سانپ کی اس عادت کو اڈاپٹ کرنا ہے، سانپ بننا نہیں، جو اس کے اندر ہے، جو اس نے دیکھیں اس کی عادت کیا ہے جو آپ نے اڈاپٹ کرنی ہے. کلام مقدس میں لکھا ہے پیدائش کی کتاب میں، وہ کل دشتی جانوروں میں سے چلاک اور ہوشیار. اور اس کی ہوشیاری دیکھیں کہ اس نے باغ عدن میں کیا کیا. سانپ جو ابلیس ہے اس نے کیا کیا؟ اس نے آدم اور حوا کو دیکھیں ورگلایا اپنی ہوشیاری سے اور ان کو مار گرایا. اور جیسا میں کلام مقدس میں بتا چکا ہوں، لکھا ہے کل دشتی جانوروں میں چلاک اور ہوشیار. ہم نے اس کی اس عادت کو اپنانا، اڈاپٹ کرنا ہے تاکہ ہم ہوشیار ہوں، ہمیں کوئی نقصان نہ پہنچا سکے. اور ہم نے ہوشیار بننا ہے. اور کس سے بچنا ہے؟ سانپ ہی سے بچنا. سانپ کی مانند ہوشیار اور سانپ ہی سے بچنا ہے، ابلیس ہی سے بچنا. اور یاد رکھیں ہمیں دشمن سے لڑنے کے لیے اس کی طاقت کا بھی اندازہ ہونا چاہیے. ہم نے بچنا تو سانپ سے ہے، لیکن یاد رکھیں ہمیں اس کی طاقت کا بھی اندازہ ہونا چاہیے. تو ہم نے جب اس کا مقابلہ کرنا ہے تو پھر ہمیں کرنا کیا ہے؟ آئے میرے ساتھ نکالیں خدا کے زندہ پاک کلام میں سے پہلا پطرس ہے اور اس کی ہم 4 باب کی 7ویں آیت کی تلاوت کریں گے. سو خدا کے زندہ پاک کلام میں یوں لکھا ہے، سب چیزوں کا خاتمہ جلد ہونے والا ہے، پس ہوشیار رہو، دعا کرنے کے لیے تیار. کیا ہم نے کرنا ہے؟ ہر وقت اس ہتھیار کا استعمال کرنے کے قابل اپنے آپ کو بنانا ہے. ہر وقت دعا میں ٹھہرنا، کیونکہ ابلیس کرتا کیا ہے، دشمن کرتا کیا ہے؟ سب سے پہلے آپ کے دعائیا زندگی کو ڈسٹرب کرتا ہے. تو ہمیں کرنا کیا؟ ہر وقت تیار رہنا ہے اس کام کے لیے کہ ہم اس کا مقابلہ کر سکیں، اور اس ہتھیار کو تیار رکھنا ہے. اور وہ ہتھیار کیا ہے؟ دعا. ہم نے دعا میں ہر وقت ٹھہرنا ہے.
جب بھی آپ کو وقت ملے، تاکہ خدا کا پاک روح آپ کے وسیلہ سے کام کرے۔ دوسری بات، اگر آپ یاد رکھیں اس ہتھیار کا استعمال نہیں کریں گے تو آگے کیا ہوگا؟ دیکھیں اسی پہلا پترس کے 5ویں باب کی میں آپ کے سامنے پڑھوں گا، 8ویں آیت۔ تم ہوشیار و بیدار رہو، تمہارا مخالف ابلیس گرجنے والے شیر ببر کی طرح ڈھونڈتا پھرتا ہے کہ کس کو پھاڑ کھائے۔ یہ اس بھیڑ کو پھاڑ کھائے گا جو بھیڑ جو ہے، جو زندگی جو ہے وہ دعا گو نہیں۔ یہ اس ابلیس، یہ بھیڑیا اس بھیڑ کو پھاڑ کھائے گا جو زندگی دعا گو نہیں۔ اس لیے آپ کو دعا گو بننا ہے، ہر وقت دعا کرنی ہے، جب وقت ملے دعا کرنی ہے، تو آپ کیا ہے؟ ابلیس کی گرفت میں نہ آئے۔ ہوشیار شخص کون سا ہے؟ ہوشیار شخص وہ ہے، غور سے سنیں، جس کو اپنے غصے پر، پہلی بات، جس کو اپنی زبان پر، جس کو اپنے نفس پر، جس کو اپنی خواہشات پر، جس کو اپنے جذبات پر کنٹرول ہے، جو سیلف کنٹرول کر سکتا ہے، وہ شخص ہوشیار ہے۔ اگر آپ کا سیلف کنٹرول نہیں تو آپ ابلیس کی گرفت میں آ جائیں۔ اسی لیے تو بتھیرے لوگ آج ابلیس کی گرفت میں اور دنیا کی رنگ رلیوں میں کھو چکے ہیں۔ سانپ کی مانند ہوشیار، میں نے بتایا وہ شخص ہوشیار ہے جس کا سیلف کنٹرول، جس کا اپنی زبان پر کنٹرول ہے، جس کا اپنے نفس پر کنٹرول ہے، جس کا اپنے غصے پر کنٹرول ہے، جس کا اپنی خواہشات پر کنٹرول ہے، جس کا اپنے جذبات پر کنٹرول ہے، کیونکہ خواہشات حاملہ ہوتی ہے اور گناہ کو جنم دیتی، اور گناہ کیا کرتا ہے؟ ہمیں خدا کی قربت سے دور کر دیتا ہے، خدا کی نزدیکی سے دور کر دیتا ہے، جس طرح آدم اور حوا کو اس نے دور کر دیا خدا کی۔ یہ ابلیس کی اور یہ دشمن کی جو ہے کوشش ہے کہ اپنے خدا کے لوگوں کو خدا سے دور کر دیں، جس طرح آدم اور حوا کو دور کر دیا۔ ایسا نہیں ہے کہ جو خدا کی بھیڑیں ان پر وہ اٹیک نہیں کرتا، وہ اٹیک کرتا ہے، لیکن ہوتا کیا ہے؟ جو خدا کی بھیڑیں ہیں وہ دعا میں مصروف ہوتی ہیں، ان کا سیلف کنٹرول ہے، اور جب وہ سیلف کنٹرول ہوتا ہے، خداوند کی حضوری معمولی ان کے ساتھ ہوتی ہے، تو وہ کیا کرتا ہے؟ دشمن ان لوگوں کو گرا نہیں پاتا، اور جو دنیا کی رنگ رلیوں میں ہیں وہ گر جاتے ہیں۔ یاد رکھیں، سیلف کنٹرول، وہ شخص ہوشیار ہے جس کو میں نے 5 چیزیں بتائیں، ان پر کنٹرول ہے، وہ شخص جو ہے وہ ہوشیار ہے۔ اور خداوند نے یہاں کہا میں بھیڑوں کو بھیڑیوں کے اندر جب بھیجوں گا تو انہوں نے کیا کرنا ہے؟ پہلا جو کام کرنا ہے، سانپ کی مانند ہوشیار رہنا ہے۔ سانپ کی اس جو ایک اس کے اندر کوالٹی ہے ہوشیاری کی، اس کو اڈاپٹ کرنا ہے، لیکن سانپ کی طرح بننا بالکل نہیں، صرف اس کی خوبی کو آپ نے اڈاپٹ کرنا ہے۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ دوسری بات، کبوتر کی مانند بے آزار۔ ہم اکثر یہ لوگ لائن بولتے ہیں، وہ کہتے ہیں کبوتروں کی مانند بولے، یہاں پر ورڈ لکھا بے آزار۔ بے آزار کا کیا مطلب ہے؟ بے آزار کا مطلب ہے پیور، سمپل، ان مکسڈ، ایسی چیز جس میں کوئی چیز مکس نہ ہو، خالص ہو۔ اور ہم نے کرنا کیا ہے؟ یہاں پر دیکھیں، ایسی زندگی آپ کی ہونی چاہیے۔ اگر ایک چیز کے اندر دوسری چیز مکس ہو جائے گی تو اس کا پیور پن جاتا رہے گا، اس کا خالص پن جاتا رہے گا۔ مثال کے طور پر میں آپ کو کہتا ہوں جی، ایک طرف ٹھنڈا پانی پڑا ہے گلاس، ایک طرف گرم پڑا ہے۔ اب ٹھنڈے کے اندر جب آپ گرم مکس کر دیں گے تو نیم گرم بن جائے گا، اس کا پیور پن جاتا رہے گا، اس کا خالص پن جاتا رہے گا۔ اب پہلی بات تو میں نے آپ کو بتائی کہ سانپ کی مانند اگر ہوشیار رہیں گے تو آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے۔ اب دوسری بات جو میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ ہے
कबूतरों की माने बेअज़ार यानी प्योर लाइफ होनी चाहिए, सादा लाइफ होनी चाहिए, अनमिक्स्ड लाइफ होनी चाहिए, ताकि आपसे किसी को नुकसान ना पहुंचे। अब जब मैंने इस पानी ठंडे के अंदर गरम मिक्स कर दिया तो उसका प्योर पन जाता रहा, वो एक नीम गरम पानी बन गया मिक्स करने के साथ। ऐसी जिंदगी नहीं होनी चाहिए। कलाम मुक़द्दस में लिखा है मुकाशफा 3 बाब के अंदर कि या तो तू ठंडा हो या तू गर्म हो। नीम गर्म है तो वो तुझे मुंह से, खुदावंद का कलाम फरमाता है मैं तुझे मुंह से निकाल फेंकूंगा। गौर करें, फेंका नहीं, अभी निकाल फेंकूंगा। मिसाल के तौर पे हम इसको और इजी करते हैं। देखिए, अगर किसी इंसान को जॉब से निकाल दिया जाए, एक इंसान को घर से निकाल दिया जाए, और फिर चलें इसको और बढ़ाते हैं कि इंसान को दिल से भी निकाल दिया जाए, तो वापसी के चांस हैं। ज़हन में रखें बात, वापसी के चांस हैं। अब बाग़ अदन से खुदावन ने जब आदम और हवा को निकाल दिया तो खुदावन ने उनको दिल से नहीं निकाला। ठहराए हुए वक्त पर खुदावन ने अपने बेटे यीशु मसीह को भेजा और आदम के लिए वापसी के रास्तों को खोल दिया। हालेलुया। तो अगर इंसान जॉब से निकाल दिया जाए, अगर इंसान को दिल से निकाल दिया जाए, अगर इंसान को घर से निकाल दिया जाए, तो वापसी का रास्ता है। लेकिन अगर हम एक चीज़ खा लें, ज़रा गौर से सुनिएगा, अगर हम एक चीज़ खा लें और उस चीज़ को उगल दें, वॉमिटिंग कर दें, उल्टी कर दें, तो फिर क्या आप उसे दोबारा खा सकते हैं? बहुत मुश्किल है, वो वापस नहीं खाई जाती। इसीलिए खुदावंद यहाँ पर वार्निंग देते हैं कि मैं तुम्हें मुंह से निकाल फेंकूंगा। अभी फेंका नहीं, और अगर फेंक दिया मुंह से निकाल कर तो वापसी का रास्ता नहीं, वो चीज़ वापस मुंह में नहीं जाती। इसलिए ये वार्निंग है, बड़ी सख्त वार्निंग खुदावंद यहाँ पर देते। हमें प्योर लाइफ गुजार, अगर मुंह से निकाल फेंका तो फिर हम खुदावंद की कुर्बत से, खुदावंद की नज़दीकी से दूर चले जाएं। इसलिए हमारी लाइफ प्योर होनी चाहिए। कबूतर की मानिद बेअज़ार, कबूतर पाकीज़गी का भी निशान है, कबूतर अमन का भी निशान है, और कबूतर की तरह सादा ज़िंदगी, ये एक मासूम परिंदा भी है। और देखिए कलाम मुक़द्दस में जब यीशु मसीह ने बपतिस्मा लिया तो कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि खुदावंद पर रूह कुदस कबूतर की मानिद नाजिल हुआ। यानी आपके अंदर कबूतर की मानिद का मतलब आपके अंदर रूह कुदस की फितरत होनी चाहिए, आपके अंदर रूह कुदस जैसा मिजाज होना चाहिए। जब आपके अंदर रूह कुदस जैसा मिजाज होगा तो फिर आपकी ज़ात से किसी को नुकसान नहीं पहुंचेगा। हालेलुया। सांप की मानिद होशियार और कबूतर की मानिद बेअज़ार, यानी सांप की मानिद होशियार बनना है कि आपको किसी से नुकसान ना पहुंचे, और कबूतर की मानिद बेअज़ार यानी आपको, आपकी वजह से किसी को नुकसान ना पहुंचे। ये दोनों अल्फाजों को ये कहने का मकसद खुदावंद का यहाँ पर ये है कि सांप की मानिद होशियार रहना है ताकि आपको कोई नुकसान ना पहुंचाए, और दूसरी बात कबूतर की मानिद बेअज़ार यानी प्योर लाइफ गुजारनी है, रूह कुदस जैसा मिजाज हो ताकि आप की ज़ात से किसी को नुकसान ना पहुंचे। और यहाँ पर बड़ा ही आज खूबसूरत ये पैगाम कि अगर खुदावंद ने यहाँ अपने शागिर्दों से कहा मैं तुम्हें भेजता हूँ भेड़ों को भेड़ियों के दरमियान, यानी आपकी जब आप ऐसे लोगों के अंदर जाएं जो गुनाह आलूदा ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जो अपनी ज़ात के अंदर, अपनी फितरत के अंदर भेड़ियों जैसे बन चुके हैं, आपके जाने से, जब आप भेड़ हैं खुदावंद की, जब आप जाएं तो आपके जाने से
उन जैसे लोगों की ज़िंदगियां तब्दील होनी चाहिए। वो भेड़ियों से भेड़ों में कन्वर्ट होने चाहिए। और फिर जब आप जाएं तो आपको सांप की मानिद होशियार रहना है, और फिर कबूतर की मानिद बेअज़ार, यानी आपकी लाइफ प्योर होनी चाहिए कि आपकी ज़ात से किसी को नुकसान ना पहुँचे, और फिर आपको सांप की मानिद होशियार रहना है ताकि आपको कोई नुकसान ना पहुँचाए। जब ऐसा करेंगे तो खुदावंद के फजल से आप उसकी भेड़े हैं, आप जिस तरफ जाएंगे आपके वसीला से ज़िंदगियां तब्दील होंगी, और बहुत से लोग यीशु को निजात दहिंदा कबूल कर कर हमेशा की इस ज़िंदगी के वारिस बनेंगे। आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल। खुदावंद इस कलाम के वसीला से आप सबों को बड़ी बरकत दे, मसीह के नाम से आमीन।